भर ने कभी भी मंदी का नाम नहीं सुना था आज से 25-30 साल पहले। बरकत ही बरकत थी, बरकत ही बरकत थी। क्यों बरकत थी? इसकी असल वजह तो अल्लाह जाने, उसका रसूल, उसके बताए से उसके मकबूल बंदे जाने। लेकिन मेरे जो समझ में आता है वो ये है कि हर जुमेरात को हर मुसलमान के घर में चाहे पानी हो, चाहे शक्कर हो, चाहे मीठी चीज हो, उसके नाम, चाहे वो जुमेरात के दिन रसूलुल्लाह के नाम पे, गौस पाक के नाम पे, गरीब नवाज के नाम पे, औलिया अल्लाह के नाम पे हर जुमेरात को हर घर में फातिहा होती थी। अब हर घर में फातिहा होने की बरकत क्या थी? जब नबी का नाम घर में लिया जाता तो नबी का नाम फातिहा के बहाने घर में लिया जाता तो उसकी बरकत क्या होती थी? आदम ने जब नाम मोहम्मद लिया तो अल्लाह ने उनकी मुश्किल को दूर कर दिया। हम नाम मोहम्मद फातिहा के नाम पे जब हर जुमेरात घर में लेते थे तो अल्लाह उसकी बरकत से मुसीबतों को दूर फरमा दिया करता। गौस पाक का नाम लिया जाता, गरीब नवाज का नाम लिया जाता था। मेरे आका फरमाते, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास की रिवायत है कि असहाब कहफ का नाम लिया जाए तो घर में चोरी नहीं होगी, आग नहीं लगेगी। अरे असहाब कहफ का नाम ले लो तो इतनी बरकत होती है। खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह, उनकी अहले बैत का नाम लो, उनकी असहाब का नाम लो तो घरों में बरकत नहीं होगी तो क्या होगी? जब से तुमने बंद कर दिया ना इसाले सवाब, फिर देखो तुम्हारे घरों का हाल क्या होगा। नफिल काम है, फर्ज नहीं है, कोई वाजिब नहीं है, लेकिन हर नफिल काम छोड़ा नहीं जाता। जरूरी नहीं है लेकिन गैर जरूरी भी नहीं है, जरूरी नहीं है लेकिन गैर जरूरी भी नहीं है। हमारे बचपन में हम देखते थे हर जुमेरात को गली गली शीरनी तकसीम होती थी। बांटने वाले बनो। आका फरमाते हैं जब तक तुम अपने भाई की मदद करते रहोगे अल्लाह तुम्हारी मदद करता है। अब मुसलमानों को क्या ज़हन दिया गया? मत बांटो, हड़प करो, खाते जाओ, इसका छीन खाओ, उसका छीन खाओ, उसका ले डूबा, उसका ले डूबा। अरे मुसलमान देने आया, छीनने नहीं आया। तो ये बुजुर्गान दीन का तरीका है। अच्छा, एक अहम बात, इसका फायदा क्या? कुछ लोगों को ऐसा लगता होगा यार आज ये बैठ करके सिर्फ खाने पीने की बात कर रहे हैं, इस्लाम में खाने पीने का क्या फायदा? ये अच्छी अच्छी गिज़ाएं तुम बना बना कर, पका पका कर खाते खिलाते हो। मेरे भाई, इसकी हिकमत ये है, बहुत सारे गरीब मुसलमान ऐसे हैं जो साल भर पूरियां पकाने का कभी सोच भी नहीं सकते। वो इमाम जाफर सादिक की न्याज की बरकत से उन गरीबों को पूरियां नसीब हो जाती है। बहुत सारे गरीब ऐसे होते हैं जो अच्छी अच्छी डिश बनाने का सोच भी नहीं सकते, लेकिन न्याज और लंगर के नाम पे उनके पेट में वो खाना चला जाता है। तो कभी तो किसी का दिल खुश करो, कभी तो किसी को और ये बात याद रखना, खिलाकर जितना सुकून मिलता है उतना खाकर सुकून नहीं मिलता। मोमिन की शान है वो अपना लुकमा दूसरे के मुंह में डालता है। तो मेरे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, बात दूर निकल गई। अर्ज ये कर रहा था कि एक का अमल दूसरे को फायदा पहुंचाता है। आखिरी हदीस, उस पर तफसीरा करके बात खत्म। एक सहाबी का इंतकाल हुआ। अब ध्यान से सुनना, इस पे बात खत्म होगी। एक सहाबी का इंतकाल हुआ। उनके इंतकाल के बाद उनके मैयत में, उनके जनाजे में अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने खुद शिरकत फरमाई। हदीस पाक का मफहूम है, जब उनको कब्र में दफन कर दिया गया, जब कब्र में उनको दफन कर दिया गया, मिट्टी डाल दी गई, तो आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी कब्र पर मौजूद रहे। जब आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र पर मौजूद रहे तो सहाबा ने क्या देखा? अचानक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर एक अजीब सी नागवारी के आसार, बज़ाहिर परेशानी के आसार नजर आए। उसके बाद अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने कब्र बनने के बाद थोड़ी देर गुजरी, हुजूर कब्र पर खड़े हुए थे, चेहरे पर आसार जाहिर हुए अफसुर्दगी के। सरकार ने तस्बीह पढ़ी, तकबीर पढ़ी, अल्लाह रब्बुल इज्जत की किबरियाई बयान की। फिर क्या हुआ? आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा खिलना शुरू हुआ और ऐसे खिल गया जैसे गुलाब खिलता है या 14वीं रात का चांद जैसे तमतमाता है, वैसे हुजूर के चेहरे पे खुशी के आसार जाहिर हुए। फिर हुजूर वहां से निकले। बहुत इबरत वाली बात है। सहाबा ने पूछा, आका आपने जब ये मैयत दफन हो गई और आप खड़े थे तो आपके चेहरे का रंग अचानक बदल गया, सरकार उसकी वजह क्या थी? फिर आपने तकबीर पढ़ी, तस्बीह पढ़ी, रब तबारक व तआला की किबरियाई बयान की, अल्लाह की हम्द बयान की, फिर आपके चेहरे पे खुशी के आसार जाहिर हो गए। आका इरशाद फरमाते हैं, तुम्हारे इस नेक भाई को जब उसकी कब्र में रखा गया तो उसकी कब्र तंग हो गई थी,
उसकी कब्र ने उसको दबाना शुरू किया। कब्र तंग हो गई थी। जब मैंने कब्र को तंग देखा तो मैंने अल्लाह की तकबीर पढ़ी, रब की हम्द की, रब की तस्बीह बयान की। अल्लाह अकबर। आका इरशाद फरमाते मेरी तकबीर पढ़ने और तस्बीह पढ़ने की बरकत से उसकी कब्र फिर कुशादा हो गई, उसकी कब्र कुशादा हो गई, एक मसला हल हो गया। हुजूर अलैहिस्सलाम ने उनको इसाले सवाब किया तकबीर पढ़ के। तो बोलो उन पर जो कब्र तंग हुई थी वो कुशादा हुई कि नहीं हुई? तो इस तरीके से मुर्दे को सवाब पहुंचा कि नहीं पहुंचा, इसाले सवाब साबित हुआ कि नहीं हुआ। लेकिन एक खास बात आज आपको यहां भी समझना होगा, वो कब्र के अंदर लेटने वाला कोई मामूली इंसान नहीं था, कब्र के अंदर जाने वाला कोई मामूली इंसान नहीं था। वो कौन थे? मेरे रसूल के सहाबी थे, मेरे आका के सहाबी थे। सहाबे किराम ने पूछा, आका ने क्या कहा पता है? तुम्हारे इस नेक भाई पर, तुम्हारे इस नेक भाई पर, यानी वो गुनहगार नहीं थे बल्कि वो नेक थे, फिर उनकी कब्र तंग क्यों हो गई? उनकी कब्र शॉर्ट क्यों हो गई? उनकी कब्रों ने उनको दबाया क्यों? अल्लाह अकबर। कब्र तंग होने की वजह क्या थी? तो सहाबा ने अर्ज़ किया, आका जब ये नेक है तो इनकी कब्र तंग क्यों हुई? कब्र तंगी की वजह क्या है? तो आका इरशाद फरमाते हैं, हदीस से पाक का मफहूम है कि ये बड़ा नेक था लेकिन ये पेशाब के छींटों से नहीं बचता था। बाद मुफस्सिरीन ने लिखा है कि असल में वो सहाबी बकरियां चराते थे और बकरी चराते चराते कभी कभी लाशऊरी तौर पर बकरियां जब पेशाब करती थी तो वो पेशाब के छींटे उनके कपड़ों पे लग जाते थे, उनके बदन पे लग जाता था, यानी वो पेशाब के छींटों से नहीं बचते थे। तो नेक होने के बावजूद उनकी कब्र तंग हो गई, हुजूर के तस्बीह पढ़ने की बरकत से कुशादा हो गई। लेकिन मैं तुमसे पूछना चाहता हूं, जिसको अल्लाह के रसूल नेक कह रहे हैं, अगर वो पेशाब के छींटों से लाशऊरी तौर पे ना बच सके तो उनकी कब्र तंग होती है। तुम तो खड़े खड़े पेशाब करते हो, फिल्मों में जाते हो, जुमा के दिन बैठ करके पेशाब करने का इंतजाम नहीं होता, खड़े खड़े पेशाब करते हो, बगैर तहारत के रहते हो, गुस्से जनाबत फर्ज हो जाता है, उसी हालत में दिन दिन भर गुजर जाता है, दो दो तीन तीन दिन गुजर जाते हैं। और फिर मुझे बताओ, अगर कोई पेशाब के छींटे से न बचे तो सहाबी रसूल की कब्र उम्मत की इबरत के लिए तंग की जा रही है। पेशाब के छींटे क्या है? अरे चंद चुल्लू पानी से पेशाब के छींटे धुले जा सकते हैं, वो धुलने वाली नापाकी से अगर सहाबी नहीं बच रहे हैं तो तालीम उम्मत के लिए उनकी कब्र तंग की जा रही है। वो गुनाह जिसको 7 समुंदर का पानी भी धुल नहीं सकता, तुम उन गुनाह से नहीं बच रहे हो। बताओ तो हमारी कब्रों का हाल क्या होगा, हमारे कब्रों के मामला क्या होंगे? अल्लाह अकबर। आज मुसलमान कब्र के हवाले से इस कदर बेबाक हो गया, कब्र की फिक्र ही नहीं। अजान हो रही है, मस्ती मजाक करते हुए चौक पर बैठे हुए हैं, नुक्कड़ों पर बैठे हुए हैं, घरों के अंदर फिल्में देख रहे हैं, सीरियल देख रहे हैं, मोबाइल के अंदर गेम खेल रहे हैं, मोबाइल में डूब चुके हैं, कोई कैरम खेल रहा है, अल्लाह अकबर, कोई शराब के अड्डों को आबाद कर रहा है। अरे बकरी के पेशाब के छींटे अगर कदम पर लग जाए, जिस्म पर लग जाए तो कब्र तंग हो रही है। वो शराब जो पेशाब की तरह नापाक है, तुम अपने हलक के अंदर उतारोगे तो तुम्हारी कब्रों का अंजाम क्या होगा, तुम्हारी कब्रों का हाल क्या होगा? आज मुसलमान इतना बेबाक हो गया कि दुनिया की रंगरेलियों में डूब करके कब्र को भूल गया। याद रखना, कब्र वो कब्र है जहां पर किसी का खानदान नहीं देखा जाता, कब्र वो कब्र है अल्लाह अगर जहां किसी की खूबसूरती नहीं देखी जाती, किसी की वजाहत नहीं देखी जाती, किसी की मालो दौलत नहीं देखी जाती। कब्र इंसान को चारों तरफ से दबाती है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम फरमाते हैं कि जब बेनमाजी को उसकी कब्र में रखा जाता है तो जब कब्र उसको चारों तरफ से दबाती है तो चारों तरफ से उसकी पिछलियां आपस में ऐसे मिल जाती है। ये उंगली करके अल्लाह के हबीब ने उंगलियों का इशारा करके बताया, दोनों तरफ की पिछलियां आपस में मिल जाती है। ऐ मेरी कौम के जवानों, केरम क्लब में बैठ करके वक्त जाय करने वालों, शरायत पर ताश के पत्ते खेलने वालों, हराम लुक्मा अपने पेट में डालने वालों, एक वक्त वो जल्द आने वाला है। मौत की तलवार तुम्हारे सरों पर भी लटक रही है, मौत की तलवार मेरे सर पे भी लटक रही है। बोलो हमने क्या तैयारी की है? आज मालो दौलत की मोहब्बत में इतने गाफिल हो गए कि कब्र को भूल गए। मेरा अल्लाह कुरान में फरमाता है, अल्हाकुमुत तकासुरु हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, माल की ज्यादा तलबी ने तुम्हें हलाक कर दिया, यहां तक कि तुम कब्र के दहाने तक पहुंच गए। आज ना हलाल देखा जा रहा है ना हराम देखा जा रहा है, अलग अलग अंदाज से कारोबार किए जाए। अगर माल कमाने के लिए किसी का कत्ल करना पड़े तो आज का मुसलमान कत्ल भी कर रहा है, माल के लिए किसी का घर उजाड़ना पड़े तो आज का मुसलमान घर भी उजाड़ रहा है, माल कमाने के लिए अल्लाह रसूल की नाफरमानी करनी पड़े तो आज का मुसलमान अल्लाह रसूल की नाफरमानी भी कर रहा है। मेरे भाइयों, आखिर बताओ तो कितनी गारंटी लेकर आए हो, कब तक जियोगे?
حلال مال کمانے والے مال اپنی قبروں میں نہیں لے جائیں گے تو حرام کمانے والے لے جائیں گے اپنی قبر میں مال. کیوں جا رہی ہے میری قوم نشے کی طرف؟ کیوں جا رہی میری قوم حرام کی طرف؟ لوگوں کا حال ہی ہو گیا 10 روپے قرضہ دے کل 15 لا کر کے دوں گا. یہ سود ہے. کچھ تو ایسے نکامے کہ بیٹھے رہتے ہیں ہوٹل پہ, ہوٹل کی کرسیاں توڑتے رہتے, بیوی جائے برتن جھاڑو کرنے اور یہ ننگے نواب, یہ اپنی استری نہیں ٹوٹنی چاہیے. اسلام بوجھ بننے کی بات نہیں کرتا, اسلام بوجھ اٹھانے کی بات کرتا ہے. مرد وہ نہیں ہے جو بیوی کی تنخواہ پر گزارا کرے, مرد وہ ہے جو خود کما کر کے دوسروں کا بوجھ اٹھائے. لوگ بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, حرام مال کماتے ہیں, بیٹھے رہیں گے, وہ آ رہا ہے, وہ نہیں ہے, وہ ہے, وہ نہیں ہے, وہ ہے. اچھا شرط لگا, وہ نکلا تو چائے پلائے گا. اسلام میں شرط لگانے کی کیا گنجائش ہے؟ نہیں, کچھ نہیں. کچھ لوگ ایسے گھنٹوں گیم کھیلتے موبائل پہ بیٹھے ہوتے, کھلونا بنا لیا موبائل کو, ناجائز ہے, ٹائم برباد کر رہے ہو. سوچو قبر, صحابی رسول کی قبر, صرف پیشاب کے چھینٹوں سے نہ بچیں, قبر تنگ ہو. اور صحابی کسے کہتے ہیں؟ اولیاء سے بڑا مرتبہ صحابہ, بڑے سے بڑا ولی صحابی کے قدم تک نہیں پہنچ سکتی. جب ان کی قبر صرف پیشاب کے چھینٹے سے, وہ بھی جان بوجھ کے نہیں, لاشعوری طور پر. ہماری قبریں کیا ہوگی؟ ہم نے تو شراب کو حلق کے اندر ڈالا ہے جو پیشاب کی طرح ناپاک ہے. وہ کتا گولیوں کی نشے میں ڈوبے, لت میں ڈوبے, سود کے ناپاک حرام لقمے اپنے حلق کے اندر ڈالے, کسی کا قتل کیا, کسی کا دل دکھایا. جانتے ہو اگر قبر کی تیاری کرو گے تو بھی مرنا ہے, اور تیاری نہیں کرو گے تو بھی مرنا ہے. قبر میں جاؤ گے, نہ بیوی آئے گی, نہ بچے, نہ مال, نہ منال, نہ دوست, نہ احباب. میرے بھائیوں, جن دوستوں سے تم نے دل لگایا ہے نا, ان میں سے بہت سے وہ ہوں گے جو آپ کی میت میں بھی نہیں آئے. بولیں گے یار دکان پہ بیٹھنے والا کوئی نہیں ہے, پلیز ذرا سا تھوڑا اگر جنازہ مؤخر کر دیتے تو اچھا ہوتا. ہنسنے کی بات نہیں ہے. قبر میں اکیلے جانا ہے, اکیلے, اور وہاں صرف عمل پوچھا جائے گا. عمل, اعمال کام آئیں گے. کیا کیا تیاری کی ہے؟ اللہ نے ہمیں دنیا میں ٹائم پاس کرنے کے لیے نہیں بھیجا, دوسروں کا مذاق اڑانے کے لیے نہیں بھیجا, آوارہ گردی کرنے کے لیے نہیں بھیجا, عورتوں پہ بدنظری کرنے کے لیے نہیں بھیجا, کسی کا گھر اجاڑنے کے لیے نہیں بھیجا. اگر ایک چھوٹی سی نیکی, رستے سے تکلیف دینے والی چیز کو ہٹا کے نیکی کر سکتے ہو تو کر لو, قبر میں کام آئے گی. ایک پیسہ کسی غریب کی جھولی میں صدقے کے طور پہ ڈال سکتے ہو تو ڈال دو, قبر میں کام آئے گا. ہم نے قبر کی کیا تیاری کی؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا جہنم کے گڑوں میں سے ایک گڑا ہے. تم پر چھوڑ دیا گیا, اب تم اپنی قبر کو کیا بناتے ہو بناؤ. یا جنت کے باغوں میں سے باغ بنا لو, یا جہنم کے گڑوں میں سے گڑا بنا لو. قرآن کہتا ہے الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. اللہ نے زندگی اور موت پیدا کر کے تم سے امتحان لیا ہے, کون تھوڑی سی زندگی کو پا کر اچھا عمل کرتا ہے. اچھے اعمال کے لیے آئے ہو, اچھا عمل کرو. کیوں پاپ کرتے ہو, کیوں گناہ کرتے ہو؟ جس وقت موت آئے گی میرے بھائیوں, آج تم اپنی جوانی پر غرور کر کے کیا نہیں کر رہے ہو. آج تم اپنی زندگی پہ تکبر کر کے وہ کون سا گناہ جو ہماری زندگی میں موجود نہیں ہے. مذاق میں بھی جھوٹ بولنا حرام ہے, جھوٹ اپنی عادت بن گئی. ایسا مت کرو. اپنی گفتگو کو اختتام پر لے جاتے ہوئے کہوں, قبر کیا ہے صرف اتنا سمجھ لینے والا انسان قبر کی تیاری کرے گا. بات قبر کی آ گئی ہے تو میں عرض کروں, وہاں کا تو دن بھی رات سے خطرناک ہے. میرے بھائیوں, وہاں کا دن بھی رات سے خطرناک ہے, تو وہاں کی رات کا عالم کیا ہوگا. اگر اپنے کمرے میں ہم ہو, لائٹ آف ہو جائے, لائٹ چلی جائے, پنکھے بند ہو جائے, تو اپنا 10x10 کا کمرہ ہمیں پریشان کرنے لگتا ہے. اپنے کمرے میں چپکلی چوہا دیکھ کر ہم ڈرتے ہیں. 10x10 کے کمرے میں اندھیرے میں اور گرمی میں اپنا من نہیں لگتا, ہم باہر نکل کر کے آتے ہیں. جب قبر میں اندھیرا ہوگا, قبر میں گرمی ہوگی, قبر میں تاریکی ہوگی, تو باہر نکل کر جاؤ گے کہاں؟ قبر میں ٹھنڈک لانا ہے, نماز پڑھو. نماز پڑھ کے آقا کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاؤ, نمازی بنو. سب کے لیے ٹائم ہے, رب کے لیے ٹائم نہیں. کب تک گناہ کرو گے,
کب تک گناہ کرو گے؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غیب داں نبی فرماتے ہیں جب مردے کو اس کی قبر میں رکھ دیا جاتا ہے تو لوگ اس کے منہ پر مٹی ڈال کر جب پلٹتے ہیں تو مردہ ان کو حسرت سے دیکھ کر کہتا ہے بھائی تو بھی جا رہا ہے، چچا تو بھی جا رہا ہے، ابا آپ بھی جا رہے ہیں، دوستو تم بھی جا رہے ہو، لیکن کوئی اس کی بات سننے والا نہیں ہوتا، حتیٰ کہ وہ قدموں کی آہٹ سنتا ہے اور حسرت سے دیکھتا ہے کہ کاش میں نے ان سے دل نہ لگایا ہوتا۔ سب سے دل لگانے والوں رب سے دل کب لگاؤ گے؟ سب کے لیے وقت نکالنے والوں رب کے لیے وقت کب نکالو گے؟ جن لوگوں کو یہ معرفت نصیب ہو گئی وہ اپنی قبروں کی راتوں کو درست کرنے کے لیے پوری رات روتے تھے، اور یاد رکھنا جنہوں نے قبر کی تیاری کی انشاءاللہ ان کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہوگی، ان کے لیے جنت کا بستر بچھایا جائے گا، ان کے لیے جنت کا بستر بچھایا جائے گا اور کہا جائے گا نم کنومت العروس، سو جا ایسے جیسے پہلی رات کی دلہن سوتی ہے، غفلت مت کرو، یہ زندگی پہلی اور آخری مرتبہ دی گئی ہے، کب تک کہ نشے کی لت میں پڑو رہو گے، کب تک لڑائی جھگڑے کرتے رہو گے، کب تک کیرم کلبوں پہ وقت گزارتے رہو گے، کب تک تاش کے پتے کھیلتے رہو گے، کب تک موبائل کے اندر گم رہو گے؟ موبائل ضرورت کے مطابق استعمال کرو، منع نہیں ہے، لیکن پوری رات پورا دن اس میں لگا رہے ہو، نہیں میرے بھائی، بہت جلدی موت آئے گی۔ آقا ارشاد فرماتے موت جب آتی ہے تو اتنی تکلیف کے ساتھ آتی ہے کہ تلوار کی 313 ضربیں اگر ایک ساتھ کسی کے اوپر لگائی جائے تو اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنی روح کے نکلتے وقت انسان کو تکلیف ہوتی۔ جو ایمان پر دنیا سے چلے گئے وہ کامیاب ہو گئے، اب باری اپنی ہے، اس گھاٹی سے ہمیں گزرنا ہے، اس کی تیاری کرو۔ دنیا کی رنگریلیوں میں کب تک ڈوبے رہو گے؟ لوگ کہتے ہیں ارے وہ ابھی بیٹھا تھا ابھی چلا گیا، ابھی کھانا کھا رہا تھا چلا گیا، ابھی مجھ سے مل کے گیا چلا گیا، جیسے ہم لوگوں کے لیے کہہ رہے ہیں ایک دن لوگ اپنے لیے بھی کہیں گے ابھی کھڑا تھا چلا گیا، ابھی بیٹھا تھا چلا گیا۔ تھوڑا اللہ کے لیے اپنے حال پہ رحم کر، تمہاری منت کرتا ہوں، تمہارے ہاتھ جوڑتا ہوں، میری قوم کے جوانوں، دنیا میں پاپ کے لیے نہیں آئے تھے، دنیا میں گناہ کے لیے نہیں آئے تھے، دنیا میں بدکاری کے لیے نہیں آئے تھے، اپنی قبر کو بہتر بنانے آئے تھے، اپنی آخرت کو بہتر بنانے آئے تھے۔ بھولا ہوا سبق یاد کرو، مدینے کے تاجدار نے تمہاری آخرت کو سنوارنے کے لیے جو تمہیں اصول عطا کیے ہیں ان اصول کو اختیار کرو۔ خدا کے لیے قبر میں کوئی کام نہیں آئے گا، قبر میں ہمیں اکیلے جواب دینا ہوگا۔ قبر کے اندھیرے کو اگر اجالے میں تبدیل کرنا ہے، اللہ کے گھروں کو آباد کرو، داڑیاں منڈا کر گٹروں میں مت پھینکو، چہروں پہ داڑیاں سجاؤ، صدقہ کثرت سے دو، اللہ بری موت سے بچائے گا۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں جو کثرت سے صدقہ دیتا اللہ اس کو بری موت سے بچاتا ہے۔ ہمیشہ سچ بولو تاکہ مرتے وقت زبان پہ کلمہ نصیب ہو، اچھی موت آئے، کلمے والی موت آئے۔ گانے مت گنگناؤ، کانوں میں ایئر فون لگا کر